अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद दुरूदुस्सलाम बेशुमार दुरूदुस्सलाम मेरे और आपके प्यारे ते सुने ते मनमुने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज दोस्तों, इस वक्त जो आप मनाज़र देख रहे हैं ये कल 19 अक्टूबर 2025 के हैं और नारायण बाज़ार के हैं। जी आते हैं भाई हमारे तहई मोहतरम दोस्त, हमारे सब्सक्राइबर, और वो कल यहाँ से गुजरे हैं और उन्होंने हमें ये ताज़ा तरीन क्लिपिंग बना कर भेजी है कि उन्होंने बताया कि 19 अक्टूबर को यहाँ पर क्या हालात व वाक़यात थे। तैयब नज़ीर साहब जो कि तिप्पालपुर ओकारा से जिनका तल्लक है, और उन्होंने ये कल सारी सेटअप बना के भेजी है कि सिचुएशन क्या थी, क्या हालात वाक़यात थे और कैसा मंजर देखने को मिल रहा था। अच्छा, मज़े की बात ये है कि उन्होंने पिछले साल भी हमें 20 अक्टूबर को ये डिटेल भेजी थी और इस दफ़ा भी वो तकरीबन सेम डे पे ही निकले हुए हैं और इस वक्त वो आगे की जानिब अपने सफ़र पर रवाना हुआ है। और इसमें उन्होंने बताया है कि नारायण बाज़ार में जो कल की सिचुएशन थी वो क्या थी। एक्चुअली बात यह है कि नारायण में जो सिचुएशन है कि वो नॉर्मल रूटीन के मुताबिक जुम्मा, हफ्ता, इतवार, ये 3 दिन ऐसे होते हैं कि जिसमें अच्छा खासा हमें एक टूरिस्ट का फ्लो नज़र आ रहा है। बाकी जो मंगल बुध जुमरात है, सोमवार मंगल बुध, जो उसमें इतने टूरिस्ट नहीं आते हैं। कुछ फैमिलीज आ जाएं या इक्का दुक्का टूरिस्ट हमें नज़र आ रहे हैं, या वो लोग जो मूव कर रहे होते हैं हमजा स्कर्दू की जाने, तो वो कुछ देर के लिए यहाँ पर रुकते हैं, खाना शाना खाते हैं, नाश्ता करते हैं, कुछ भी किसी भी हवाले से कुछ देर के लिए रुकते हैं। और बाद लोग तो रात को क्याम भी करते हैं नारायण के अंदर, तो वही लोग हमें नजर आते हैं। नारायण बाजार के जो रोड के इर्द गिर्द वाक़या होटल है वो पूरी तरह ओपन है और वहीं पर लोग रह रहे हैं। ये सुबह सुबह के मनाजर हैं, अभी तक तो पूरा बाजार खुल भी नहीं पाया था जब ये यहाँ से गुजर रहे थे। और इसमें आप देख सक रहे हैं कि इसमें कुछ कोस्टरें भी खड़ी हैं, ग्रैंड केबनें भी खड़ी हैं और बड़ी बसेस भी आपको खड़ी नजर आएंगी आगे चलकर। तो यूं नारायण बाजार पूरी तरह जुम्मा, हफ्ता, इतवार हमें एक्टिव नजर आता है और काफ़ी हद तक इसमें एक्टिविटी भी दिखाई दे रही है। अगर नारायण की बात अगर हम कर ही रहे हैं तो नारायण के मुतल्लिका जितने भी इलाके हैं, टूरिस्ट पॉइंट हैं, वो सारे एक्सेसिबल हैं। इस वक्त कहीं भी कोई भी रास्ता बंद नहीं है। आप झील शहर मलूक जाना चाहें या लालाजाद जाना चाहें तो दोनों ओपन है और वहाँ पर टूरिस्ट जा रहे हैं। गो बहुत कम तादाद में जा रहे हैं लेकिन जा रहे हैं। और अगर बर्फ़ की बात करें तो बर्फ़ पड़ी हुई झील शहर मुल्क पर तो शायद कहीं किसी कोने खुदरे में मिले ना मिले, लेकिन बाबूसर टॉप पर अभी तक बर्फ़ अवेलेबल है पड़ी हुई। इस दफ़ा की 6 अक्टूबर की फ्रेश बर्फबारी तुमसी हुई थी, उसकी पड़ी हुई जो बर्फ़ है वो आप देख सकते हैं मेरी दूसरी वीडियो में। तैयब भाई की बनाई हुई वीडियो, जब वो बाबूसर टॉप से गुजरे थे तो हमने इससे पहले जो वीडियो अपलोड की है उसमें हम बता चुके हैं कि वहाँ पर बर्फ़ पड़ी हुई मिल सकती है। अब अगर नारायण वैली की कुल मिला कर बात करें, पूरी नारायण वैली की, तो उसके जो मुकामात हैं, जब आप बालाकोट से चढ़ते हैं तो सबसे पहले तो केवाई आता है और केवाई से ऊपर शहर इसका शुगरान का है, तो शुगरान ओपन है जी। और शुगरान से आगे सिरी पाइक भी ओपन है और इन्हीं की बनाई हुई वीडियोस हम इंशाल्लाह आपको आगे दिखाएंगे, जिसमें पाया मेडोज भी किए थे और वहाँ की वीडियो भी आपको दिखाएंगे कि वो भी रास्ता ओपन है। और इसके अलावा अगर आप शराफ फारस जाना चाहते हैं तो शराफ फारस के भी रास्ते ओपन है। और ये दूसरा मुकाम आता है फिर केवाई के बाद पारस, और पारस से फिर शराफ फारस जाया जाता है और वहाँ पर भी वो भी जीप ट्रैक है और पाया मेडोज का भी जीप ट्रैक है। लेकिन शुगरान का ये फ़ायदा है कि शुगरान तक आप ऊपर अपनी गाड़ी पे जा सकते हैं, आगे फिर सिरी पाया मेडोज के लिए आप खच्चर या जीप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह पारस में शराफ फारस तक तुमसे है वो 16-17 किलोमीटर का जो फासला है वो सारा जीप ट्रैक है, बड़ा एचिक फासला है, लेकिन वहाँ जाकर उसकी खूबसूरती एक अपनी है। और अभी ऑटम के सीज़न में तो वहाँ पर खूबसूरती लाजवाब है शराफ फारस की। मैं नौजवानों को ज़रूर रिकमेंड करूँगा कि वहाँ जाएँ। बड़े जैसे बूढ़े बंदे फिर उनके जिनसे बुक्के के लिए हिल जाते हैं और अक्सर रीढ़ की हड्डी में दर्द भी शुरू हो जाता है, तो लिहाजा इन दिनों में तो बिल्कुल भी मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। जो बच्चे वो छोटे हों या बूढ़े हों तो उनके लिए, बाकी जवान ज़रूर जाएँ जी वहाँ पर। अच्छा, इसी तरह आगे फिर आ जाता है जी कागान। कागान का बाज़ार पूरे आबोताब के साथ ओपन है। फिर उसके आगे अगर हम बात करें सिक्की किनारी डैम, और उससे आगे आता है फिर नारायण।
اور ان دنوں میں روڈ بڑی زبردست بنی ہوئی ہے، آپ پلک چھپکتے ہی بالا کوٹ سے ناران پہنچ جاتے ہیں۔ مطلب جو پہلے 3 گھنٹے 3.5 گھنٹے کا بڑا ہی مشکل ترین راستہ ہوتا تھا، روڈ خراب، باقی اور مسئلے مسائل، اب آپ 2 سوا 2 گھنٹوں میں بالا کوٹ سے بھی بڑے آرام کے ساتھ ناران پہنچ سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ یعنی کہ اوورآل جو روٹ کا جو ایک ڈسٹینس دکھایا جاتا تھا کہ 5 ساڑھے 5 گھنٹے میں پنڈی سے، تو بالکل آج کل 5.5 گھنٹوں میں آپ پنڈی سے ناران پہنچ سکتے ہیں۔ لیکن رکتے رکاتے راستے کے خوبصورت ترین مناظر دیکھتے ہوئے اگر آپ چاہیں تو پھر ڈیفینیٹلی ٹائم زیادہ لگتا ہے۔ اچھا، جب آپ ناران پہنچ جاتے ہیں تو پھر میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ ناران سے آگے سوج تک راستے اوپن ہے، رافٹنگ نہیں ہو رہی، میرا خیال ہے آج کل رافٹنگ بند ہو گئی ہے، شاید کہیں ہو رہی ہے تو مجھے کنفرم نہیں ہے، لیکن آج کل رافٹنگ نہیں ہو رہی ہے۔ اور رافٹنگ کے علاوہ ویسے اگر ہم بات کریں تو سوج تک آگے دمدمہ ہے، پھر آگے بٹا کنڈی ہے، بٹا کنڈی سے آگے بڑو وہی ہے، بڑو وہی سے آگے پھر جل کھٹ ہے، جل کھٹ سے آگے پھر آگے بیسل ہے، بیسل سے آگے پھر آپ کا گٹری داس میڈوز ہیں، لولو سر جھیل ہے، بابو سر ٹاپ ہے۔ تو یہ سارا راستہ اوپن ہے۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیوز میں طیب بھائی کی ویڈیوز میں آگے جو ناران سے بابو سر ٹاپ تک کا جو راستہ ہے، راستے میں بٹا کنڈی بڑوئی سارے مناظر، وہ بھی ہم اپنی اس ویڈیو میں اگلی ویڈیو آنے والی میں آپ کے سامنے رکھیں گے کہ 19 اکتوبر کو یہ علاقہ کیسا دکھائی دے رہا تھا۔ اچھا، اب آگے آخر میں چل کر ذرا موسم کی صورتحال کی بات کریں تو کل تھوڑا بہت چانس ہے بارش کا ناران کے اندر، اور پہاڑوں پر برفباری کے ہلکے پھلکے چانس موجود ہے۔ اسی طرح پھر آگے 26 27 28 اکتوبر کو تھوڑا بہت چانس موجود ہے۔ اوورآل اس پوری ویلی میں ابھی بند ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے 30 اکتوبر تک۔ سارے راستے اوپن ہیں، بابوسا ٹاپ اوپن ہے، آپ انداز کردو جا سکتے ہیں، آپ گلگت جا سکتے ہیں، آپ اس راستے سے بابوسا ٹاپ سے ہوتے ہوئے واپس گھر بھی آ سکتے ہیں۔ جی ہاں، یہ تو آپ کی اپنی چوائس ہے کہ آپ کہاں تک جانا چاہتے ہیں، کہاں نہیں۔ میری تمام ان دوستوں سے گزارش ہوتی ہے کہ جو کہ پاکستان کے کسی بھی سیاحتی مقام پہ جائیں، آپ لینڈسکیپ ویڈیو بنا کر ہمیں ضرور بھیجیں۔ میرا نمبر 0313522404 ہے۔ ویڈیو بنانے سے پہلے بے شک مجھے میسج کر لیں، لیکن کال اس نمبر پہ ریسیو نہیں ہوتی، صرف واٹس ایپ ہی ہے، کیونکہ میرا موبائل جو ہے وہ اس قابل نہیں رہا کہ وہ سم چلا سکے، تو لہٰذا اس کی چھٹی ہو گئی ہے۔ واٹس ایپ دوسرے نمبر پہ میں یوز کر رہا ہوں۔ پچھلی ویڈیو میں میں نے کہا تھا کہ ہو سکتا ہے کوئی دوست ہمیں موبائل بھیجتے، تو ایک صاحب نے پوچھا تو ہے، پتہ نہیں آپ بھیجیں گے نہیں بھیجیں گے، تو لیکن میری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، کوئی کیسا بھی ہو، گفٹ ہی ہوتا ہے جی، جیسا بھی ہو موبائل بھیج دیں، ہم نے تو کام ہی چلانا ہے۔ تو برکت آپ لوگوں کی محبتوں کا بہت شکریہ، آپ لوگ محبت کرتے رہتے ہیں۔ ابھی پچھلے دنوں کی بات ہے، ایک دوست نے بڑا زبردست مائک ہمیں گفٹ کیا، ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں۔ اور اسی طرح گائے بگائے کچھ لوگ دوست اپنی چیزیں گفٹ کرتے رہتے ہیں، تو گفٹ لینا میں بالکل برا محسوس نہیں کرتا ہوں، جو بھی بھیجیں ساتھ بسم اللہ۔ گرمیوں میں ہمیں رحیم یار خان سے، دیگر علاقوں سے، ملتان سے بڑے دوستوں نے آم بھیجے، ان کا بھی شکریہ۔ سردیوں میں کوئی حلوہ شلوا بھیج دیتے ہیں، ان کا بھی بڑا شکریہ۔ تو جتنے لوگ محبت کرتے ہیں ہم ان سب کو سلام کرتے ہیں جی۔ ہر بندے کی اپنی اپنی ایک استطاعت ہے اور اپنا اپنا ظرف ہے، تحفہ تحفہ ہی ہوتا ہے، چاہے 1 روپے کا ہو، چاہے 1 لاکھ کا ہو، یا 1 کروڑ کا ہو۔ آج کا تو کروڑ بھی معمولی سی بات ہو گئی ہے، لیکن میں تمام لوگوں کی رسپیکٹ کرتا ہوں، عزت احترام جو دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں مزید اپنے کاروبار میں ترقیاں عطا فرمائے، صحت والی لمبی زندگیاں دے، اور جو لوگ محو سفر ہیں ان کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو خیر خیریت سے اپنے پیاروں، اپنے گھر والوں کے پاس واپس پہنچائے، اور آنے والے دنوں میں جو لوگ سفر کرنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کا سفر باخیریت گزارے۔ تو یہ تھی ناران کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ۔ انشاءاللہ مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ آج کی ویڈیو اتنی تھی، مجھ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کیسی لگی۔ انشاءاللہ مزید بھی آپ کے ساتھ میں اس طرح کی ویڈیوز بھیجتے رہیں گے۔